हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अब बाप कह रहा है मेरी बेटी को मुझे मिला दो, मेरी बेटी से मुझे सिर्फ दो बातें करनी है। अल्लाह अल्लाह बेटी के लिए बाप तड़प रहा है। माँ कह रही है दूध ले लो, कहा नहीं नहीं मेरी बेटी को बुलाओ। माँ कह रही है पानी ले लो, कहा नहीं नहीं मेरी बेटी को बुलाओ। जरा तवज्जो रखो बच्चियों, आज के बाद शौहर के खिलाफ, शौहर की इजाजत के बगैर घर से कदम नहीं निकालना। इतनी संभाल के तू सोने के बुंदे नहीं रखती है, इतनी संभाल के तू गले का हार नहीं रखती है, इतनी संभाल के तू मोबाइल रखती है। मोबाइल में पासवर्ड भी डाल देती है ताकि तेरे एसएमएस ना पकड़े जाएं, ताकि तेरी वीडियो कॉलिंग ना पकड़ी जाए, ताकि तेरी बातें ना पकड़ी जाए। अगर तेरा दिल साफ है तो फिर ये सारी चीजें क्यों हैं? तू तो ऐसी हो ताकि तेरा शौहर तुझे अपने आप से ज्यादा तुझ पे एतमाद माशाअल्लाह। ऐसा कदम मत उठाना जो तेरा शौहर तुझ पे शक करने पर मजबूर हो जाए। ऐसा कदम कभी मत उठाना मेरी बहन सुन। अब वो लड़की घर में तड़प रही है, कह रही है मौला मेरे बाप को सेहत अता फरमा दे। इधर भैया पहुंच गया कि आखिरी वक्त है, बाप को झटके लग रहे हैं। बाप कभी बेहोश हो जाता है, कभी होश में आ जाता है और कहता है मेरी बेटी से मिला दो, मेरी बेटी से मिला दो। मगर बेटी नहीं आती है क्योंकि शौहर नहीं है। अल्लाह अल्लाह, बाप का इंतकाल हो जाता है। जैसे ही बाप का इंतकाल हुआ लोगों ने कहा नहला दो, गुस्ल दे दो, कफन पहना दो। माँ बोली ठहर जाओ, अभी मेरी बेटी आ रही होगी, मेरी बेटी को जरा देखने देना। अल्लाह अल्लाह, जब देखा दरवाजे को तो बेटी नहीं आई। कहने लगी भैया मैं कैसे जाऊं, शौहर की इजाजत नहीं है, मैं कैसे जाऊं, शौहर है ही नहीं तो इजाजत किससे लूं। हालांकि शौहर इजाजत को मना नहीं करता, इजाजत दे देता, लेकिन मोबाइल का जमाना नहीं, फोन का जमाना नहीं है। वो बेटी नहीं आई, अकेले आ जाता है। अब उसको गुस्ल दे दिया जाता है, उसको कफन पहना दिया जाता है। अब जब कब्रिस्तान नमाज़े जनाजा के बाद जब कब्रिस्तान ले जाया जाता है तो माँ कहती है बड़े बेटे से, ओ बेटे कह देना बाप का जनाजा कब्रिस्तान में बाद में पहुंचे, पहले बेटी के घर जाए। अरे बाप तो बेटी को नहीं देख पाया, कम से कम मेरी बेटी अपने बाप को देख ले, कम से कम बेटी अपने बाप को देख ले। और बेटी कितनी तड़पती है। अगर माँ बाप की तबीयत खराब हो, 5 कदम से बराबर वाले कमरे से बेटा नहीं आ पाता है, 30 किलोमीटर से बेटी आ जाती है, खैरियत के लिए आ जाती है। ये बेटी तड़प रही होगी। अल्लाह अल्लाह, अब बेटी घर में तड़प रही है। लोगों से कहा जनाजा कब्रिस्तान को नहीं, पहले बेटी के घर को चले। बेटी के घर को बाप का जनाजा जा रहा है। अरे बेटी घर में है, जनाजा घर में रख दिया गया, सारे लोग बाहर आ जाते हैं। बहन ले, बाप ने तो नहीं देखा बहन, बाप तो बातें करना चाहता था, ये बाप दुनिया से चला गया, अपनी बेटी को सीने से नहीं लगा पाया, दुनिया से चला गया। ले बहन तू ही बाप को देख ले। अरे जब बेटी आई अपने मरे हुए बाप को चिपट जाती है, सीने में गिर जाती है और कहती है अब्बा जान जरा आंखें खोलो, मेरे अब्बा मुझसे दो बातें कर लो। मगर बाप तो मरा हुआ था, बाप का इंतकाल हो चुका था। बेटी कह रही है अब्बा जान मुझे पता होता तो जिंदगी भर शादी नहीं करती। अब्बा जान मेरे साथ कैसा इम्तिहान हुआ, मुझे ऐसा रुखसत किया। अरे मैं आपसे तो बातें नहीं कर पाई। अब्बा जान बेटी अपने बाप को चिपटी पड़ी है। अरे तुम समझ रहे होगे बेटी का क्या हाल होगा, मेरे बयान करने से ज्यादा तुम समझना। अल्लाह अल्लाह, वो लड़की जब बेहोश होने वाली थी, अब वो लड़की को भाइयों ने पकड़ा, कहा मेरे भाई मुझे छोड़ दो, आज मेरे अब्बा से बातें करने दो, पता नहीं मेरा बाप क्या कहता। कहा क्या कह रहे थे? भैया बोले सब कुछ मांगा, माँ ने दूध दिया नहीं लिया, माँ ने पानी दिया नहीं लिया। ये कहा मेरी बेटी को मेरे सीने से लगा दो। बेटी सीने से चिपट के बोली अब्बा आ गई मैं, अब्बा सीने से लग गई मैं, अब्बा मुझे माफ कर देना, तुम्ही ने तो कहा था रुखसती के टाइम। बेटी मुझसे ज्यादा तेरे शौहर का है, माँ से ज्यादा तेरे शौहर का है। वो शादीशुदा लड़की हो, ये बात तवज्जो से सुन लेना, वो लड़की अपने बाप के
پاؤں پہ آ جاتی ہے، اپنے پاؤں اپنے باپ کے پاؤں کا بوسہ دیتی ہے اور دینے کے بعد کہتی ہے ابا پہلا لقمہ تم مجھے کھلاتے تھے ابا جان، کوئی چیز لاتے تھے تو گھر میں میری چلتی تھی، آج بیٹی تنہا ہو گئی ہے، وہ بیٹی نے باپ کے پاؤں کا بوسہ لے کر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہی ہے، کہہ رہی ہے اللہ یہ میرا باپ گناہگار صحیح، بدکار صحیح، سیاکار صحیح، اے اللہ تجھے ہے تیرے محبوب کا واسطہ، محبوب کے واسطے سے میرے باپ کے صغائر کبائر گناہ کو معاف فرما دے، اے اللہ میرے باپ کی بخشش کر دے، میرے باپ کی مغفرت فرما دے، میرے باپ کے سارے گناہ معاف کر دے۔ اتنا کہا اور لڑکی دعا مانگی تو دل پہ لوٹ پڑ جاتا ہے، آنکھوں کے نیچے اندھیرا آیا، چکر آیا، لڑکی بے ہوش ہو کے گر جاتی ہے۔ اب اسے پتہ نہیں دوپٹے کا کہاں ہے، بھائیوں نے اپنی بہن کی چادر سنبھالی، دوپٹہ سنبھالا، کیونکہ اس لڑکی کے سر سے کبھی دوپٹہ چادر نہیں اترتی تھی۔ آج تو کیسی اسلام کی شہزادی ہے، دوپٹہ تو نے گلے تو گلے، یہاں موڑھے پہ چمٹی سے ٹانگ لیا، ذرا سوچ تیرا جوڑا دکھ جائے، تیرا چٹلا دکھ جائے، تیری چٹی اور کلپ اور گمپے دکھ جائے، میری بہن تو اسلام کی شہزادی ہے۔ آج ان کمیٹی والے بھائیوں کو دعائیں دینا، انہوں نے ان لوگوں کو بلا کر کے تم تک پیغام پہنچایا، اپنی زندگی سنوار لینا، پتہ نہیں صبح کو آنکھ کھلے یا نہ کھلے۔ او میرے بھائیوں اپنی بیویوں سے ایسے ہی پیش آنا جیسے میں نے کہا تھا۔ اللہ اللہ وہ لڑکی بے ہوش پڑی ہے، بھائیوں نے اپنی بہن کو سنبھالا، چٹائی پہ لٹا دیا، چادر اڑا دی اور باپ کا جنازہ لے کر کے چلے گئے، باپ کا جنازہ لے کر کے چلے گئے۔ دروازے پہ جنازہ رکھا، چار بھائیوں نے کہا، ایک بھائی کو اپنی بہن کے پاس چھوڑ دیا، دوسرے سے کہا تم پایا پکڑ لو، ایک بھائی اپنی بہن کے پاس رہ گیا۔ بے ہوش بہنیں پتہ نہیں کیا بنے، بے ہوش بہنیں پتہ نہیں کب اٹھ کے کہیں بھاگ نہ چھوٹے، کہیں اس کا دماغ خراب نہ ہو جائے۔ ارے بھائی کتنا پیار کرتا اپنی بہن سے، او بہن جو کواری بہن ہے سن لے، تو کبھی کسی غیر لڑکے سے موبائل پہ چیٹنگ مت کرنا، اس لیے تیرے بھائی کی عزت نیلام ہو جائے گی۔ تو کسی دوسرے سے باتیں مت کرنا، اس لیے تیرے بھائی کی عزت خراب ہو جائے گی۔ ارے تو کسی کے ساتھ اپنے جوڑ گاٹھ مت بنانا، چیٹنگ مت کرنا، موبائل پہ باتیں مت کرنا، ایس ایم ایس مت لکھنا، دنیا والوں کو دکھا دینا میں فاطمہ تو نہیں بن سکتی مگر کنیز فاطمہ ضرور بن سکتی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ بھائی کی عزت کا خیال رکھنا، یہ بھائی کتنا عزت دار ہوتا ہے، اپنی بہن سے کتنا پیار کرتا ہے۔ یہ بھائی بیٹھا ہے دعائیں کر رہا ہے، اے اللہ میری بہن کو ہوش میں لا دے۔ کبھی بہن کا چہرہ کھول کے دیکھ رہا ہے، ہاتھ لگا رہا، بہن اٹھ جاؤ، بہن اٹھ جاؤ، ابا کا جنازہ چلا گیا، بہن اٹھ جاؤ۔ کبھی پانی لیے بیٹھا ہے، بہن اٹھ جاؤ، تھوڑا پانی پی لو، ابا نہیں رہتے ہیں، بہن اٹھو، بہن اٹھو۔ لیکن بہن بے ہوش پڑی ہے، ادھر باپ کا جنازہ چلا گیا، دفن دفن کرنے کے بعد دوپہر سے یہ بہن بھی ہوش میں آ جاتی ہے، بھائی کو چپٹ گئی، بھیا میری شادی پپا نے کی تھی، ارے وہ باپ جو اپنے ہاتھوں سے مجھے کھلاتے تھے، آج اسی باپ کو دفن تم نے کر دیا ہے۔ کہاں بہن، ہاں بہن، اب بھیا چلا گیا، بیچاری وہ لڑکی گھر میں رہی، شوہر کو پتہ نہیں ہے میری بیوی کے ساتھ کیا گزر رہا ہے۔ ارے قیامت صغریٰ ہو رہی ہے اس بچی کے ساتھ، اس لڑکی کے ساتھ،
उस लड़की से खाना नहीं खाया जा रहा, पानी ढंग से नहीं पिया जा रहा, मगर फिर भी नमाजें नहीं छोड़ रही है। ओ बच्चियों, तुम 8-8 दिन नमाज नहीं पढ़ती हो, वुजू नहीं बनाती हो, कहीं तुम्हारा मेकअप ना छूट जाए, कहीं तुम्हारी लाली ना छूट जाए। अरे सबसे अच्छा मेकअप उसका होता है जो 5 वक्त की नमाज पढ़ती है, सूरह नूर पढ़ के हाथों पे फूंक के चेहरे पे लगा लेती है। ये मेकअप तो 1-2 घंटे के बाद खत्म हो सकता है, मगर अल्लाह ने जो नूर दिया है वो जिंदगी भर खत्म नहीं होगा। माशाअल्लाह, अल्लाह सुनो। अब वो लड़की बेचारी सुरख सफेद थी, सेहत अच्छी थी, चेहरे पे नूर था, मगर अब खाना नहीं खा रही है ढंग से, जीने के लायक कभी एक टुकड़ा खा लिया बेचारी सूख के कांटा हो जाती है, बिल्कुल कमजोर हो जाती है, अगर चलती है तो चक्कर आता है। भैया आके उसे खाना खिला रहे, ये छोटा भैया खाना खिला रहा। बहन, अब्बा मुझसे कह के गए थे बहन का ख्याल रखना। प्यारो, आज तुम्हारी बहन की शादी हो जाए, ईद को तुम्हारा इंतजार करती है, तुम ईद को उसे बुलाने नहीं जाते। तुम्हारे माँ बाप जब तक हैं तब तक बहन को बुलाया जाता है। अरे हर बहन अपने भाई का इंतजार करती है, ससुराल में मेरे मैके से भतीजा आता होगा, मेरा भैया आता होगा, मेरा कोई आता होगा बुलाने, और तुम अपनी जिंदगी में मस्त हो। अपनी बहनों को बुलाया चलाया करो, इनको खुश रखा करो, बहनों की भी खिदमत किया करो, मोहब्बतें बांटो ताकि तुम्हारी बहन का घर अच्छे से चले। माशाअल्लाह। अब वो लड़की घर में रह रही है, सूख के कांटा हो गई, बेचारी दुआएं कर रही है, अब भी कुरान पढ़ रही है, नमाज पढ़ रही है, मगर दुआ यही कर रही है, ऐ अल्लाह मेरे बाप की मग़फ़िरत करना और मेरे शौहर की कमाई और उम्र में और इज्जत में बरकतें अता फरमाना। है कोई बहन ऐसी, आज अगर तुम्हारा एक सूट नहीं बनाया जाए, तुम्हारे मकसद का सोना चांदी नहीं लिया जाए, तुम्हारे मतलब का कलर ना मिले, तो तुम्हारी त्यूरी बिगड़ जाती है, ढंग के काम नहीं करती है, 3 दिन तक इसका गुस्सा नहीं उतरता है, काम बिगाड़ने पे लग जाती है। मेरी बहन अपने आप को सुधार लेना। वो इस्लाम की शहजादी रोजाना बाप को याद करती है। अब सूख के जब कांटा हो गई, ढंग से चला नहीं जा रहा, उधर शौहर के आने का टाइम हो गया, शौहर बड़ा खुश है, कमाई अच्छी हो रही है, क्योंकि बीबी की दुआ है, बीबी की दुआ। शौहर ने सोचा, शौहर ने कहा मेरी बीबी को कपड़ों का ऐसा कलर पसंद था, चलो ऐसे कपड़े ले जाऊं, चूड़ी ऐसी ले जाऊं, जो भी हर शौहर जानता है मेरी बीबी की क्या पसंद है। बोलो तुम जानते हो नहीं जानते हो, बंबई वालों जितने हो सुन लेना, कमा करके आओ, अपनी बीबी के दिल को जीतने की कोशिश करना, ये ताकि तुम्हारे लिए दुआएं भी करे और अपनी मोहब्बतों की चादर बिछा के तुम्हारे लिए बिछा दे। याद रखना, आओ तो लड़ाई मत लड़ना, गाली मत बकना, इसके जो महबूब हैं, इसके जो प्यारे हैं, माँ बाप हैं, उनसे भी मिला जुला के रखना, मोहब्बत से करना, उनकी इज्जत करोगे तो ये तुम्हारों की इज्जत करेगी। लेकिन सुनो, अब वो लड़की का शौहर चला, अपनी बीवी के लिए तोहफे ले लिए, तहाइफ ले लिए, मेरी बीवी खुश हो जाएगी, मगर क्या पता था बेचारी खाना नहीं खा रही है, क्या पता था सुबह भी रो रही है, शाम भी रो रही है, सूख के कांटा हो गई है, उसे क्या पता था। घर में जब आता है ये तो खुशी खुशी जैसे ही दरवाजे में घुसा, प्लान बना रहा है, बीबी से ये कहूंगा, देखूंगा पहचानेगी या नहीं पहचानेगी। अंदर घुसा, आवाज दी, ओ कनीज़े फातिमा, नाम जो भी हो, ओ कनीज़े फातिमा। जब आवाज दी, बीबी ने पर्दे की आड़ से देखा, पहचान गई, ये तो मेरे शौहर की आवाज है, ये तो मेरे दिलबर की आवाज है, ये तो मेरे शरीके हयात की आवाज है, ये तो मेरे सर के ताज की आवाज है, ये तो उसकी आवाज है जिस पे मेरा प्यार कुर्बान है, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह कुर्बान है। अरे जिस पे सर से लेकर के पांव तक मैंने जिसके हवाले कर दिया है, ये उसी मेरे शौहर नामदार की आवाज है। इसने देखा मेरा शौहर आ गया, जल्दी से पर्दा हटाया और पर्दा हटा करके खुशी के मारे शौहर को जाकर के चिपट जाती है। जैसे ही शौहर को चिपटी, इसे चक्कर आ गया। शौहर ने संभाला, जब देखा ये तो बहुत कमजोर हो गई, ये तो मुख्तसर हो गई, ये तो बहुत दुबली हो गई,
تو کیا ہوا اس کا؟ شوہر کہنے لگا، اتنا روئی شوہر کو چپٹ کے، اتنا روئی کہنے لگی میرے سرتاج تم آ گئے، میری دنیا لٹ گئی ہے، میرے سرتاج تم آ گئے، میری زندگی برباد ہو گئی ہے، میرے سرتاج تم آ گئے، میرا سب کچھ چلا گیا، میرا سب کچھ چلا گیا، میرے سرتاج میں برباد ہو گئی ہوں۔ ارے تم آ گئے ہو۔ جب اتنا کہا تو شوہر کے ہاتھوں سے سب کچھ چھوٹ گیا، اور جیسے ہی چھوٹا شوہر کہنے لگا، او میری بیوی بولو کس نے تم پہ بربریت کے پہاڑ توڑے ہیں؟ بولو کس نے تم کو ستایا ہے؟ بولو جہاں تمہارا پسینہ ٹپکے گا وہاں پہ اپنا خون لگا دوں گا۔ بولو کس نے تمہیں برباد کیا ہے؟ بولو کس نے تمہیں ستایا ہے؟ کس نے تمہاری عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے؟ وہ کہنے لگی میرے سرتاج جیسے تم سمجھ رہے ہو ایسی بات نہیں ہے، جیسے تم سمجھ رہے ہو یہ بات نہیں ہے۔ کہا پھر کیا بات ہے؟ کہا وہ میرے ابا جنہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کے تمہارے ہاتھ میں دے کے آنکھوں میں آنسو سے کہا تھا بیٹا یہ میری جان ہے، یہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، یہ میرے گھر کا نور ہے۔ کہا اسی ابا کا انتقال ہو گیا، وہی ابا دنیا سے چلے گئے ہیں اور میں اپنے ابا کو نہیں دیکھ پائی۔ میرے ابا مجھے بلاتے رہ گئے مگر میں ابا کو دیکھنے نہیں گئی۔ جب اتنا کہا تو وہ کہنے لگا کیوں نہیں گئی تم؟ کہا میں اس لیے نہیں گئی، تم نہیں تھے تو میں اجازت کس سے لیتی؟ وہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا۔ کہا میری بیوی میرے اوپر اتنا بوجھ، تمہارے قدموں پہ قربان ہو جاؤں۔ ارے میں تم سے منع نہیں کرتا، تم نے باپ کو چھوڑ دیا، مرتے ہوئے باپ کا چہرہ دیکھنے نہیں گئی، آج تم نے میرا دل اور جیت لیا۔ چلو ابھی چلتے ہیں، باپ کے گھر چلتے ہیں، ابھی چلو۔ کہا میں جب سے نہیں گئی ہوں میرے سرتاج تم سفر سے آئے ہو، کھانا کھا لو، پانی لے لو۔ میری بہن اگر تیرا شوہر بمبئی سے آئے تو تم میں کے جانا چھوڑ دینا اور اپنے شوہر کی خوشیوں میں شریک ہو جانا، اپنے شوہر کی تمناؤں کو پہچاننا، ان کی خواہشات کو پہچاننا، ان کی نیتوں کو پہچاننا۔ اس لیے تو اسلام کی شہزادی ہے، سب سے زیادہ حق بیویوں پہ شوہر کا ہوتا ہے۔ اللہ اللہ، وہ شوہر کہنے لگا نہیں میں کھانا نہیں کھاؤں گا، ابھی جلدی چلو، میری ساس کس حال میں ہوگی؟ کہا ماں میرے لیے تڑپ رہی ہے، بھیا تو مل گئے مگر ماں دیکھنے نہیں ملی، باپ دیکھنے نہیں ملا، باپ مجھ سے باتیں نہیں کر پایا، باپ نے مجھے نہیں دیکھا، میں نے دیکھ لیا۔ جب اتنا کہا بھی چلو، لیکن بی بی بولی نہیں میرے سرتاج کچھ کھا لو۔ کا میں نہیں کھاؤں گا۔ کہا میرے سرتاج بی بی شوہر کو کھلانے کی وجہ سے بولی میں نے بھی کئی دن سے تھوڑا تھوڑا کھایا ہے، تمہارے ساتھ میں بھی ایک دو لقمے کھا لوں گی۔ اب میری جان آ گئی ہے، اب میرے دل بھر آ گئے، اب میرے سر کے تاج ہو گئے، اب میں ہر جگہ چلی جاؤں گی، مجھے چھوڑ کے مت جانا، مجھے چھوڑ کے مت جانا۔ کہا نہیں بی بی نہیں جاؤں گا، نہیں جاؤں گا، نہیں جاؤں گا۔ اللہ کیا محبت تھی، آج تمہارے گھر میں کتنی نفرتیں ہو گئی ہیں، تمہارے گھر میں کتنی عداوتیں ہو گئی ہیں۔ بی بی شوہر کا کہنا نہیں مانتی، شوہر بی بی کو گالیاں بکتا، کیا زندگی ہو گئی ہے تمہاری؟ تمہیں ہاتھ جوڑ کے کہہ کے جاتا ہوں، اللہ اور رسول کا واسطہ دے کے جاتا ہوں، آج کے بعد اپنے گھر کو جنتی ماحول بنا لے۔ بہت اچھے بہت اچھے۔ وہ لڑکی کہنے لگی میرے سرتاج میں نے بھی نہیں کھایا، تمہارے ساتھ میں لقمہ کھا لوں گی۔ رک جاتا، جلدی سے دونوں نے جیسے بھی کیا کھایا ہوگا، دل نے کیا لیا ہوگا، کھایا اور جلدی پہنچ جاتے ہیں۔ جیسے ہی ماں کے دروازے پہ پہنچے، شوہر کے قدم نہیں اٹھ رہے۔ بی بی تم نے بہت سخت امتحان میں ڈال دیا، اور بیٹی کی چیخ نکل گئی۔ کہا ماں میری ماں، جا کر کے ماں کے گود میں گر گئی، ماں مجھے معاف کر دینا ماں میں دودھ اور خون کا حق ادا نہیں کر پائی ماں۔ کہا بیٹی تو نے تو حق ادا کیا ہے، ارے تیرے باپ نے یہی تو کہا تھا کہ سب کچھ ہو مگر شریعت کے خلاف قدم مت اٹھانا۔ واہ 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 واہ۔ جب دونوں
शौहर कहने लगा माँ माफ कर देना। कहा बेटा तुम्हारा कोई कसूर नहीं है, तुम तो थे ही नहीं। बेटी मेरी दिखा दिया कि मेरी बेटी बाप को छोड़ सकती है मगर नबी का दामन नहीं छोड़ सकती है। माशाअल्लाह है कि बाप की इज्जत में आग लगा रही है। कितनी लड़कियां घरों से भाग जाती है। आज के बाद तुम मोबाइल को गलत मत चलाना। अगर तुझे चलाना है इसको मिसयूज मत करना। अगर तुझे इस्तेमाल करना है तो सही इस्तेमाल करना, इसको सही तरीके से इस्तेमाल करना। नौजवान और तुम भी सुनो, अब दोनों मियां बीवी जब पहुंचे, मोहल्ले की औरत और आदमी आ जाते हैं। जैसे ही आए अल्लाह अल्लाह कहने लगे। कितनी कठोर लड़की है, कितनी जालिम लड़की है, कितनी बेवफा लड़की है। इसके बाप ने इसके लिए क्या नहीं किया। अरे बाप मर रहा था ये नहीं आया। इतने में नबी का पैगाम आ जाता है। नबी फरमाते हैं, आका कहते हैं, आका तशरीफ ले आते हैं। आका कहते हैं सुनो, अरे तुम कह रहे हो ये बेटी बेवफा है। इस बेटी ने अपने बाप के लिए कुछ नहीं किया। इस बेटी ने अपने बाप के लिए वो किया है जो इसके भाइयों ने नहीं किया है, इसके खानदान वालों ने नहीं किया है। कहा क्या किया? नबी ने फरमाया इसकी बेटी ने शरीयत मुस्तफा पर अमल करने के बाद अपने बाप का कदम पकड़ के रो रो करके जो दुआ मांगी थी, अरे इसका बाप गुनाहों की वजह से जहन्नम में जाता मगर बेटी की इस वफादारी की वजह से अल्लाह ने इसके बाप के गुनाह माफ कर दिए और जहन्नमी से जन्नती बना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, नारे रिसालत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। प्यारो ये बातें मैंने कही इसलिए कही है तुम्हारे घर का माहौल अच्छा हो जाए। जाना मत, अभी तो जलसा शुरू ही है। अरे सुनोगे ना, मैं कहता हूँ बस 10 मिनट मुफ्ती साहब की तकरीर सुन लियो, उसके बाद तुम्हें इजाजत रहेगी। इतना मुझे यकीन है ऐसा खतीब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह नजर बद से और हासिदीन से महफूज हो। आमीन सुम्मा आमीन। समझे? अच्छा, ये जो मैंने बातें कही हैं मेरी बहनों मेरे भाइयों, आज के बाद ऐसे हो जाओ, ऐसे हो जाओ तुम्हें देख करके लोग कहें वाह, जब मुसलमान इतना अच्छा है तो इनका इस्लाम कितना अच्छा हो। वाह वाह वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बोलो बनोगे ऐसे, बोलो बनोगे ऐसे। मैंने कुरान की आयत पढ़ी थी, कुल इन्नल फज़्ल बियदिल्लाहि युतीहि मन यशा। कुल ऐ महबूब ऐलान कर दो, फरमा दो, इन्नल फज़्ल बियदिल्लाह, बेशक इज्जत फजीलत शर्फ अल्लाह के हाथ में है, बेशक जिसको वो चाहता है अता करता है। सुभान अल्लाह। अपने आप को संभालो, नमाजों की पाबंदी करो, बुराइयों से बचो, हर एक की इज्जत करो, छोटों बड़ों की इज्जत करो, इमामों की इज्जत करो, आलिमों की इज्जत करो, किसी बहन बेटी को मत तको और हर साल जलसे में 4 चांद लगा दो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इसमें जो भी गलती हुई है सबको गवाह बना करके मैं तौबा करता हूँ। तुम भी मेरे साथ में तौबा करो। पढ़िए अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि। कलमा शरीफ पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व मा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर मुझे बीच में जाने की जरूरत पड़ी और मैं गया तो तुम्हें मेरे नाना का वास्ता, तुम मेरे साथ उठ के नहीं जाओगे। अगर तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो सिर्फ कमेटी वाला एक आध भाई, 1-2 भाई मुझे वहां तक जा सकते हैं, उनके लिए इजाजत है। बाकी मैं इस बात से हरगिज खुश नहीं होऊंगा कि मेरे साथ 20-50 आदमी जाएं और मेरे आका मेरे नाना की महफिल में बदनज़मी हो जाए। तुम चाहोगे क्या? हम क्या चीज़ हैं यार? आका को देखो, बोलो कोई बदनज़मी करेगा ना? नहीं करेगा ना? हाँ, उठ के नहीं जाओगे? ऐसा नहीं है तुम ये सोचो कि मैं खुश हो जाऊंगा या और लोग खुश। मैं उस वक्त खुश होऊंगा जब तुम्हारा जलसा ऐसे ही रहे। बस सिर्फ एकाध कमेटी वाला या इमाम साहब जो भी होंगे वो मेरे साथ जाएंगे, बाकी किसी और को इजाज़त नहीं है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।